27 सितंबर 2024 न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली के दौरान जब इजरायली प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू की स्पीच की बारी आई तो आधे से ज्यादा डिप्लोमेट्स प्रोटेस्ट में नेतन्याहू को पीठ दिखाकर असेंबली से वॉकआउट कर जाते हैं। मैसेज बिल्कुल क्लियर था, इजराइल की गाजा और लेबनान पर बमबारी। लेकिन वॉकआउट करने का क्या फायदा, उसके बाद इजराइल ने यमन पर भी हमले शुरू कर दिए हैं। सिर्फ गाजा की बात की जाए तो पिछले एक साल के दौरान 42,000 से ज्यादा बेकसूर लोग मारे जा चुके हैं, जिनमें बच्चे और औरतें भी शामिल थे, और लाखों लोग बेघर हुए, वो अलग। अमेरिका, यूरोपियन यूनियन और यूके ने कई मर्तबा इजराइल को वार्न भी किया है कि ये जंग भयानक शक्ल भी इख्तियार कर सकती है। इसकी एक झलक 1 अक्टूबर 2024 को दुनिया ने तब देखी जब ईरान ने 1800 किलोमीटर दूर से 200 बैलिस्टिक मिसाइल्स इजराइल पर फायर किए। और 2 अक्टूबर तक की रिपोर्ट ये है कि इजराइल ने ईरान को संगीन नताइज की धमकी दी है। जहां दुनिया ये सब रोकने पे तुली है, वहीं इजराइल किसी अनकंट्रोल्ड मॉन्स्टर की तरह अपने 5 में से 3 फ्रंट्स पर मुसलसल जंग लड़ रहा है। मिडिल ईस्ट में चारों तरफ अरब कंट्रीज से घिरे हुए छोटे से इजराइल में आखिर इतनी ताकत आई कहां से है? क्या वजह है कि दुनिया की बड़ी ताकतों के बार बार वार्न करने के बावजूद भी वो इजराइल को रोकने में अभी तक नाकाम है? नाज़रीन, इजराइल की असल ताकत समझने से पहले हमें थोड़ा सा करंट सिचुएशन के बारे में समझना भी जरूरी है। इजराइल और पैलेस्टाइन का मसला तो तब से चल रहा है जब इन दोनों का कोई वजूद भी नहीं था। फलस्तीनियों को इजराइल ने धकेल कर एक छोटी सी स्ट्रिप तक महदूद रखा हुआ है, जिसे गाजा स्ट्रिप कहते हैं। ये टेरिटरी सिर्फ 360 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया पर फैली हुई है, जहाँ से ना निकलना आसान है और ना इसके अंदर जाना। एक साइड पे मेडिटेरेनियन, एक तरफ इजिप्ट, तो 2 साइडों पे इजराइल मौजूद है। सिर्फ जरूरत की अशिया यहाँ जाती हैं, वो भी सिर्फ तब जब इजराइल चाहता है। इसी वजह से इंटरनेशनल कम्युनिटी का मानना है कि गाजा स्ट्रिप दुनिया का सबसे बड़ा ओपन एयर प्रिजन है। गाजा इस वक्त हमास के कंट्रोल में है, जो कि एक मिलिटेंट विंग है। पिछले साल अक्टूबर में जब हमास ने इजराइल पर हजारों रॉकेट्स फायर किए तो उसके नतीजे में इजराइल ने जो जवाबी कार्रवाई शुरू की वो अभी तक चल रही है। इसका सबसे ज्यादा नुकसान गाजा की लोकल पॉपुलेशन को हो रहा है, जो ना चाहते हुए भी इस जंग में धकेले जा रहे हैं। 42,000 से ज्यादा लोग मारे गए, जिनमें बच्चे भी शामिल थे। हजारों लोग बेघर हुए और जख्मी इतने कि गिनती करना भी मुश्किल है। गाजा जो एक शहर था, अब लाखों टन मलबे का ढेर मालूम होता है। इजराइल का कहना है कि ये सब उन्होंने हमास के मिलिटेंट विंग को खत्म करने के लिए किया है और आगे भी करता रहेगा। पर सोच को ये बात हजम नहीं होती कि गाजा, जिसकी 2017 में पॉपुलेशन 5 लाख के करीब थी, उनमें से 42,000 लोग यानी पॉपुलेशन का 8.5% मिलिटेंट विंग कैसे हो सकता है? इजराइल के हमलों से बचने के लिए गाजा की लोकल पॉपुलेशन के पास सिर्फ एक ही रास्ता बचा है कि वो गाजा स्ट्रिप छोड़कर लेबनान में पनाह लें। जी हाँ, वही लेबनान जहाँ आजकल इजराइल की एयर स्ट्राइक्स चल रही हैं। पर ये काम इतना आसान नहीं होता। पहले इजिप्ट से रेड सी के जरिए जॉर्डन में एंट्री करनी पड़ती है, फिर वहाँ से सीरिया और फिर आखिर में लेबनान। लेबनान में हिजबुल्लाह का काफी असर रसूख है, जो कि एक ईरानियन बैक्ड मिलिटेंट ग्रुप है, और ये ग्रुप गाजा में हमास की हेल्प भी करता है। पर आखिर ये हिजबुल्लाह है कौन? 1980s में लेबनान में सिविल वॉर के दौरान इजराइल ने साउथ लेबनान पे कब्जा कर लिया था। इजराइल से मुकाबला करने के लिए वहाँ एक आर्म्ड ग्रुप उभर कर सामने आया, जिसे हिजबुल्लाह का नाम दिया गया। इस ग्रुप ने इजराइल को लेबनान से बाहर धकेला और तब से लेकर ये लेबनान का एक पावरफुल पॉलिटिकल और मिलिटेंट विंग है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये ग्रुप लेबनान की आर्मी से भी ज्यादा पावरफुल है और इसको ईरान की सपोर्ट हासिल है। जब से हिजबुल्लाह का वजूद हुआ है, तब से लेकर ये इजराइल के लिए खतरा बना हुआ है और हर आए दिन इनकी झड़पें होना एक मामूल बन चुका है। लेकिन पिछले साल गाजा पर हमलों के बाद से हिजबुल्लाह ने खुल्लम खुल्ला फलस्तीनियों का साथ देने का ऐलान किया था। अब यहाँ पर इजराइल के लिए नई मुसीबत खड़ी हो गई, क्योंकि गाजा पर हमले करना तो आसान था, लेकिन अब इनको लेबनान में हिजबुल्लाह को भी जवाब देना पड़ रहा था। अब लेबनान में डायरेक्टली अटैक करने के लिए इजराइल को कोई बड़ी वजह चाहिए थी। एक्सपर्ट्स का मानना है कि तभी उन्होंने पेजर अटैक्स प्लान किए। 17 और 18 सितंबर 2024 को हिजबुल्लाह के 3000 से ज्यादा पेजर्स और रेडियो सेट्स एक साथ फट पड़े। हिजबुल्लाह ने इसका इल्जाम इजराइल पर लगाया और साथ ही इजराइल पर कई रॉकेट्स भी फायर किए। जिस मौके की तलाश थी वो अब आ चुका था। इजराइल ने अगले दिन से ही साउथ लेबनान पर एयर स्ट्राइक्स शुरू कर दी और हजारों लोग अपने घर छोड़ने पर मजबूर हो गए। इस ऑपरेशन में हिजबुल्लाह के कमांडर हसन नसरुल्लाह की मौत हो गई। दूसरी तरफ देखा जाए तो दुनिया भर की कंट्रीज ने मिडिल ईस्ट की इस सिचुएशन को मजीद खराब होने से पहले लड़ाई को खत्म करने के लिए भी भरपूर कोशिश की है, और कई कंट्रीज ने इजराइल को काफी क्रिटिसाइज भी किया है। मदद की बात की जाए तो दुनिया भर से गाजा के लिए बहुत एड भी अनाउंस की गई। सिर्फ यूएस की बात करें तो 30 सितंबर 2024 रॉयटर्स के मुताबिक अमेरिका ने गाजा में फलस्तीनियों के लिए $300 मिलियन की एड का ऐलान किया। 7 मार्च 2024 यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने गाजा में मदद करने के लिए मिलिट्री पोर्ट बनाने का ऐलान किया, और इसी साल 27 फेब को यूएस एड ने $53 मिलियन की फौरी इमदाद का ऐलान भी किया।
اس طرح کے ان گنت اعلانات ہمیں مختلف نیوز ویب سائٹس پر ملتے ہیں، لیکن جہاں دنیا کی زیادہ تر کنٹریز اسرائیل کو کرٹیسائز کر رہی ہیں، وہیں اسرائیل اتنا زیادہ ان حملوں میں شدت لے کے آ رہا ہے۔ آخر اس کی وجہ کیا ہے کہ چاروں طرف عرب کنٹریز سے گھیرا ہوا چھوٹا سا اسرائیل کسی کے قابو میں نہیں آ رہا؟ اس معاملے کو پچھلے 1 سال میں 3 مرتبہ یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کونسل میں بھی اٹھایا گیا۔ UN کی سیکیورٹی کونسل میں الگ الگ کنٹریز کے نمائندے حصہ لیتے ہیں اور کسی بھی مسئلے کا ووٹنگ کے ذریعے فیصلہ کیا جاتا ہے، اور یہ فیصلہ پھر اگلی کنٹری کو ماننا ہی پڑتا ہے۔ لیکن تینوں مرتبہ سیکیورٹی کونسل میں جب سیز فائر کا ایگریمنٹ ہوا تو امریکہ نے اپنی ویٹو پاور کا استعمال کرتے ہوئے اس فیصلے کو رد کر دیا۔ جی ہاں، وہی امریکہ جس نے غزہ کے لیے کروڑوں ڈالرز کی ایڈ کا اعلان کیا تھا۔ جون 2024 میں تو امریکہ نے خود ایک سیز فائر کا ایگریمنٹ فائل کیا تھا جو سیکیورٹی کونسل میں پاس بھی ہو گیا، لیکن اس کو بھی بعد میں ویٹو کر دیا گیا۔ ایک طرف پریزیڈنٹ جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ جنگ کسی کے حق میں نہیں ہے، تو دوسری طرف UN میں ویٹو پاورز کا استعمال بھی امریکہ نے ہی کیا۔ نہ صرف اتنا بلکہ اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے مطابق 2019 اور 2023 کے بیچ اسرائیل نے جتنے بھی ویپنز امپورٹ کیے ان میں سے 69% امریکہ سے منگائے گئے، اور تو اور امریکہ کی طرف سے ہر سال اسرائیل کو 3.8 بلین ڈالرز کی ملٹری ایڈ بھی دی جاتی ہے۔ یہ ساری انفارمیشن پبلکلی بھی موجود ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ امریکہ غزہ پر حملے روکنے کی بات تو کرتا ہے، دوسری طرف اسرائیل کو سپورٹ بھی کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جنگ کم ہونے کے بجائے بڑھتی ہی جا رہی ہے، جو آنے والے وقت میں مڈل ایسٹ میں کوئی بھیانک شکل بھی اختیار کر سکتی ہے۔ پر یہاں ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر امریکہ ایسا کر کیوں رہا ہے؟ اس سوال کے جواب کی کڑیاں ریلیجن سے جا کر ملتی ہیں۔ US کے ویٹون کالج کی ایک ریسرچ کے مطابق امریکہ میں ایک بہت بڑی پاپولیشن قریب 35 سے 40% لوگ ایسے ہیں جو بائبل پر پورا یقین رکھتے ہیں اور اس کو فالو بھی کرتے ہیں۔ ان میں سے کافی سارے لوگوں کا ماننا ہے کہ اسرائیل کا بننا بائبل کے عین مطابق ہے۔ امریکہ میں ایک آرگنائزیشن ہے جس کا مقصد اسرائیل کی پروٹیکشن اور یہودیوں کے لیے آواز اٹھانا ہے۔ اس آرگنائزیشن کو کوفی کہا جاتا ہے، یعنی کرسچنز یونائٹڈ فار اسرائیل۔ پوری دنیا میں اس آرگنائزیشن کے 10 ملین ممبرز ہیں، جن میں امریکن پولیٹکس کے کافی بڑے بڑے نام بھی شامل ہیں۔ کرسچنز کے اس گروپ کو زائونسٹ بھی کہا جاتا ہے۔ یاد رکھیں کہ کرسچینٹی ایک الگ ریلیجن ہے اور جوئش ایک الگ، جبکہ زائونزم ایک ایسی پولیٹیکل موومنٹ ہے جو اسرائیل کے حق میں کام کرتی ہے۔ سب سے اہم بات یہ ضروری نہیں کہ ہر جو یا ہر کرسچن زائونسٹ ہو۔ زائونسٹ کا یہ گروپ امریکن پولیٹکس یا گورنمنٹ میں اپنی مرضی کے فیصلے کیسے کرواتا ہے، اس کے لیے ایک الگ کمیٹی ہے جس کو APEC یعنی امریکن اسرائیل پبلک افیئرز کمیٹی کہا جاتا ہے۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی اور سب سے پاورفل لابنگ کمیٹی ہے جو امریکن کانگریس میں جو چاہے جب چاہے اپنی مرضی کے فیصلے کروا سکتی ہے۔ US کانگریس میں ہی سارے فیصلے کیے جاتے ہیں، نئے قانون بنائے جاتے ہیں، بجٹ اپروو ہوتے ہیں اور جنگیں بھی مسلط کی جاتی ہیں۔ US کانگریس کے ممبرز یہ تمام فیصلے ووٹنگ کے ذریعے کرتے ہیں۔ اب اگر کوئی ایک بڑا گروپ US کانگریس کے زیادہ تر ممبرز کو خرید لے اور ان سے کہے کہ فلاں فلاں ریزولوشن میں ووٹنگ ان کے حق میں دینی ہے، تو اس کو کہتے ہیں لابنگ کرنا۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ امریکہ میں لابنگ کرنا بالکل لیگل ہے، لیکن اس کی کچھ شرطیں ہیں۔ جو لابنگ کر رہا ہے اس کو یہ تمام ڈیٹیلز پبلک رکھنی ہے، اور انڈر دی ٹیبل کسی بھی کانگریس کے ممبرز کو پیسے نہیں دینے، یعنی جو کچھ ہوگا سب کے سامنے ہوگا۔ APEC کی ویب سائٹ پہ صاف صاف لکھا ہے کہ یہ گروپ امریکن گورنمنٹ میں اسرائیلی پالیسیز لاگو کروانے کے لیے لابی کرتا ہے۔ نہ صرف اتنا بلکہ وہ کینڈیڈیٹس جو US جنرل الیکشن میں کھڑے ہوئے اور ان کو APEC کی سپورٹ حاصل تھی، ان میں سے 98% الیکشن جیت گئے۔ ان کینڈیڈیٹس کو $40 ملین بھی دیے گئے۔ یہ گروپ نہ صرف امریکن پولیٹکس میں اسرائیل پسند پالیسیز لاگو کرواتا ہے، بلکہ جو اسرائیل کے خلاف ہیں ان کو ہرانے کا کام بھی کرتا ہے۔ ان کی ویب سائٹ پہ لکھا ہے کہ انہوں نے 24 ایسے کینڈیڈیٹس کو بھی ہروایا جو پرو اسرائیل پالیسیز کے خلاف تھے۔ APEC کی اسرائیل کے لیے سپورٹ اب کافی بھیانک شکل اختیار کرنے لگی ہے۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ اسرائیل کی بمبنگز اور غزہ میں ہیومن رائٹ وائلیشن کے خلاف ساؤتھ افریقہ نے انٹرنیشنل کرمنل کورٹ ICC میں ایک کیس فائل کیا۔ یہ کورٹ یونائٹڈ نیشنز کا حصہ ہے، لیکن یہ امریکہ کے ڈائریکٹ کنٹرول میں نہیں ہے۔ 24 اپریل 2024 کو ICC کے چیف پروسیکیوٹر اسد کریم خان کو 12 US سینیٹرز کی طرف سے ایک دھمکی آمیز لیٹر ریسیو ہوتا ہے، جس میں لکھا تھا کہ ہمیں رپورٹ ملی ہے کہ ICC اسرائیل کے پرائم منسٹر بنجامن نیتن یاہو اور دوسرے اسرائیلی لیڈرز کو اریسٹ کرنے کے آرڈرز نکالنے والا ہے۔ اس میں لکھا تھا کہ اگر آپ نے ایسا کیا تو ہم یعنی US آپ کے ادارے کے خلاف بدترین سینکشنز لگائیں گے، آپ کی اور آپ کی فیملی کے US وزٹس پر بھی پابندی لگا دیں گے۔ اس لیٹر میں صاف صاف لکھا تھا if you target Israel we will target you، اور آخر میں لیٹر کے اینڈ میں مینشن کیا گیا you have been warned۔ اس لیٹر کے ساتھ ان 12 US سینیٹرز کے نام اور سگنیچرز بھی اٹیچڈ تھے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ APEC کی ویب سائٹ پر ان تمام سینیٹرز کی لسٹ موجود ہے جو پرو اسرائیلی کینڈیڈیٹس ہیں اور جن کے لیے فنڈنگ جمع کی جا رہی ہے، اور ICC کے چیف پروسیکیوٹر کو دھمکی آمیز لیٹر لکھنے والے سینیٹرز کے نام بھی اسی لسٹ میں کھلم کھلا لکھے ہیں۔
पर कहानी अभी भी बाकी है। बॉन्ड्स के बारे में तो आप सब ने सुन रखा होगा। ये ज्यादातर गवर्नमेंट्स इशू करती हैं इन्वेस्टर से पैसा जमा करने के लिए और बदले में बॉन्ड खरीदने वाले को सालाना प्रॉफिट दिया जाता है। इसका फायदा ये होता है कि गवर्नमेंट को लोन की सूरत में पैसे मिल जाते हैं और जब भी बॉन्ड वापस करना हो तो गवर्नमेंट वो वापस खरीद भी लेती है।